कुमैल और सुंबल की शादी हो रही होती है तो नूर बानो ने घर को खूब सजाया होता है। बहुत हल्ला गुल्ला करती है वो सुंबल की शादी पे और कहती है कि पहली शादी तो तुम्हारी ऐसी ही हुई थी, लेकिन अब की बार हम धूमधाम से तुम्हारी शादी करेंगे क्योंकि दूल्हा तुम्हें बहुत पसंद करता है और वो दिल से तुम्हें अपने साथ लेकर जा रहा है। और फिर ये सुंबल से पूछती है कि सुंबल तुमने एक कार्ड मंगवाया था, तुम्हारा वो गेस्ट आया नहीं। जवाब में सुंबल कहती है वो नहीं आएगा, बस मैंने तो सिर्फ उन्हें कार्ड देना था ताकि मैं उनकी हार देख सकूं और उन्हें बता सकूं कि उनके घर के बाहर भी बहुत अच्छी दुनिया है। कुमैल सुंबल को अपने साथ बाहर लेकर चला जाता है और ये दोनों बहुत हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे होते हैं। दूसरी तरफ नूर बानो जब अलमारी खोलती है तो इसमें इसके वालिद का सूट पड़ा होता है जिसे मुराद ने और हुनैद ने फाड़ा होता है। तो ये कमीज़ को पकड़ के रो रही होती है। मुराद कहता है कि ये कैसा कमीज़ है और तुम क्यों रो रही हो, क्या वजह है। जवाब में नूर बानो कहती है कि मुराद ये वो कमीज़ है जिसे तुमने और तुम्हारे भाइयों ने फाड़ा था, ये मेरे बाबा का कमीज़ है। मुराद हक्का बक्का रह जाता है कि नूर बानो क्या कह रही है और इसे मालूम है, मुझे तो लगा था कि नूर बानो को कुछ भी मालूम नहीं। इस पर नूर बानो कहती है मुराद मुझे सब कुछ मालूम है, मेरे बाबा ने मुझे बता दिया था कि तुम लोगों ने मेरे बाबा को मारा है और घर से धक्के देकर निकाला है। तुम लोगों की वजह से मेरा बाप इस दुनिया से गया है और तुम्हें क्या लगता है कि एक बेटी अपने बाप पे किए हुए जुल्म को बर्दाश्त कर सकती है? ऐसा नहीं मुमकिन और मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। मैं ये बात बर्दाश्त नहीं कर सकती कि मैं अपने बाप के कातिल के साथ रहूं। अब मैं झूठ के सहारे ज़िंदगी नहीं गुजार सकती। मुराद कहता है नूर बानो क्या हो गया है, मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई है। अब तुम देखो ना, मैंने तुम्हारी खातिर अपनी माँ को छोड़ दिया है। इस पर नूर बानो कहती है ये सब मैंने एक ड्रामा किया था तुमसे मोहब्बत का, मैं तुमसे अब मोहब्बत नहीं करती बल्कि मैं तो तुमसे नफ़रत भी नहीं करती। मुराद तुम लोगों ने भी तो मेरे साथ ऐसा ही किया था ना, तुम्हारी माँ ने और तुमने धोखे से मेरी शादी तुम्हारे साथ करवाई थी ताकि मेरे बाप को नीचा दिखा सकें, उसी चीज़ का मैंने बदला लिया है। मुराद आई एम सॉरी, जो कुछ भी हो जाए मैं अब तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। हाँ बस ये है कि मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया, वो भी इस मोहब्बत के सदके जो कि तुम मुझसे बहुत ज़्यादा करते हो। इधर हुनैद की बेटी जब रो रही होती है तो नूर जहाँ इसे कहती है कि इसे चुप कराओ, टेंशन मत बनाओ। जवाब में हुनैद कहता है कि माँ क्या हो गया है, छोटी बच्ची है, उसे क्या पता है कब रोना है कब नहीं रोना। तो नूर जहाँ यहाँ से गुस्से में चली जाती है। इतने में इख्तियार शाह के रोने की आवाज़ आती है तो नूर जहाँ चीख उठती है कि कोई है उसके पास, बच्चा क्यों रो रहा है, कब से बिलख रहा है। हुनैद बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होता है कि मेरी माँ मेरी बेटी के लिए कह रही है कि उस टेंशन बनती है जब ये रोती है, और जब इख्तियार शाह रोता है तो किस तरह मेरी माँ बिलख रही है कि उसे नहीं रोना चाहिए। और यह भागती हुई इख्तियार शाह के कमरे में जाती है, उसे उठाती है। क्या हुआ है, बच्चा क्यों रो रहा है, लाओ मुझे दो, मैं इसे चुप करवाती हूँ। बच्चे को चुप करवाने के बाद नूर बानो सफ़ीर से कहती है कि सफ़ीर मैंने तुम्हें कहा था कि माँ से कहो कि ये जॉब छोड़ दे, मुझे ये पसंद नहीं है। तुम जानती हो कि हमारे ख़ानदान में कभी भी औरतें जॉब नहीं करती। इस पर सफ़ीर कहता है कि माँ अगर वो जॉब करना चाहती है तो आप करने देना। इस पर नूर जहाँ कहती है मैंने कह दिया सो कह दिया, आइंदा से वो जॉब पे नहीं जाएगी। तो सफ़ीर महम के पास जाता है और कहता है कि जॉब छोड़ दो। इस पर महम कहती है सफ़ीर तुम जानते हो मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुम्हें तो छोड़ सकती हूँ लेकिन जॉब नहीं छोड़ सकती। तुम्हें क्या लगता है कि अब मैं तुम पे या तुम्हारी माँ पे भरोसा करूँगी? ऐसा नहीं मुमकिन। सफ़ीर बहुत कोशिश करता है। तो महम कहती है ठीक है, अगर तुम अपनी ज़िद पे अड़े हुए हो तो मैं ये घर ही छोड़ के चली जाती हूँ। जवाब में सफ़ीर कहता है नहीं महम, नहीं नहीं, ऐसा नहीं मुमकिन, तुम घर छोड़ के नहीं जाओगी। मैं अपनी माँ से बात करता हूँ कि वो तुम्हें जॉब करने दे। इधर सब डिनर कर रहे होते हैं तो इतने में छोटी बच्ची इंसा रो रही होती है। सफ़ीना मुलाजमा से कहती है कि जाओ इंसा के लिए दूध बना दो। इस पर नूर जहाँ कहती है नहीं पागल हो गई हो, अब ये टाइम है इख्तियार शाह के दूध बनाने का, पहले जाओ जाकर इख्तियार शाह के लिए दूध बनाओ। इस पर मुलाजमा कहती है वो तो अभी सो रहा है ना, पहले मैं इंसा के लिए बना लूँ। जवाब में नूर जहाँ कहती है तुम्हें समझ नहीं आई, पहले इख्तियार शाह बाद में कोई और। तो हुनैद अपनी माँ की सारी ज़्यादतियाँ देख रहा होता है। जैसे ही ये दोनों डिनर करने के बाद कमरे में जाती हैं तो सफ़ीना हुनैद से कहती है कि हुनैद तुमने देखा अपनी माँ का रवैया,
زندگی بہت لمبی ہے، لڑکیوں نے زندگی میں پتہ نہیں کون کون سی مشکلات دیکھنی ہوتی ہیں۔ اگر بچپن میں ہی اس کے ساتھ یوں نا انصافی ہوگی تو پھر ہماری بچی پہ کیا اثر پڑے گا؟ میں اس گھر میں اپنی بچی کو نہیں رکھ سکتی، یا پھر تمہیں اپنی ماں سے بات کرنی ہوگی کہ وہ ہماری بیٹی کو بھی وہی مقام اور عزت دے جو کہ وہ اختیار شاہ کو دیتی ہے۔ اس پر حنیت سوچ میں پڑ جاتا ہے کہ ٹھیک کہہ رہی ہے سفینہ، مجھے اپنی ماں سے بات کرنی ہوگی۔ یہ اپنی ماں کے پاس لے کر انسیہ کو پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ ماں، جب سے انسیہ پیدا ہوئی ہے آپ نے ایک دفعہ میری بیٹی کو دیکھا بھی نہیں۔ اس پر نور جہاں کہتی ہے کیا دیکھنا ہے، بیٹیوں کو بھلا کون دیکھتا ہے؟ اگر تمہارا بیٹا ہوتا یا پھر ہوگا تو پھر دیکھنا میں کس طرح دھوم دھام سے اس کا استقبال کروں گی۔ اس پر حنیت کو بہت غصہ آتا ہے کہ ماں آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں، میری بیٹی مجھے اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہے، میری انسیہ مجھے بیٹوں سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ پھر آپ سوچ لیں اگر میری بیٹی کو اس گھر میں وہی عزت اور مقام نہ ملا جو کہ اختیار شاہ کو ملتا ہے تو پھر میں مجبوراً یہ گھر چھوڑ کے چلا جاؤں گا۔ میں اپنی بیٹی کے ساتھ کسی قسم کی ناانصافی نہیں ہونے دے سکتا۔ اس پر نور جہاں کہتی ہے پاگل ہو گئے ہو تم، ایک چھوٹی سی بچی کے لیے، اپنی بیٹی کے لیے کیسی باتیں کر رہے ہو، اپنی ماں کو چھوڑ کے جاؤ گے؟ اس پر حنیت شاہ کہتا ہے ماں، اچھا آپ جانتی ہیں کہ اگر ایک بیٹی پیدا نہ ہو تو ماں کہاں سے بنتی ہے؟ آپ بھی تو کسی کی بیٹی تھی نا، تبھی ہماری ماں بنی ہے نا۔ یہ اپنی ماں کو لاجواب کر کے چلا جاتا ہے اور یہ نور جہاں دیکھتی ہی رہ جاتی ہے کہ یہ سب کو کیا ہو گیا۔ حنیت تو میرا اتنا فرما بردار بیٹا تھا، آج یہ بھی اپنی بیٹی کی خاطر میرے سامنے کھڑا ہو گیا ہے۔ ادھر سفیر اپنی والدہ سے آ کر کہتا ہے کہ ماں ہم کسی بھی صورت میں جاب چھوڑنے کو تیار نہیں، وہ یہ گھر چھوڑ کے جانا چاہتی ہے۔ اس پر نور جہاں کہتی ہے تو ہاں جاتی ہے تو جائے نا، مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ سفیر کہتا ہے کہ ماں وہ ضد کی بہت پکی ہے۔ اس پر نور جہاں کہتی ہے کہ میں بھی اپنے اصولوں کی بہت پکی ہوں، تم جانتے ہو میں جو یہ بات کہہ دیتی ہوں وہ پوری کرتی ہوں، اور تم یہ بھی جانتے ہو کہ میں نے صرف اختیار شاہ کے لیے اسے قبول کیا ہے۔ جب وہ میرے پوتے کو ہی نہیں سنبھال سکتی، ملازموں نے سنبھالنا ہے، تو پھر ہم اس ماہم کو کیوں قبول کریں؟ ادھر ماہم کچن میں کھڑی ہوتی ہے، وہاں پہ سفینہ بھی ہوتی ہے اور ماہم کہتی ہے کہ مجھے نور جہاں سے بہت ڈر لگتا ہے۔ اس پر سفینہ کہتی ہے کہ تمہیں کس بات کا ڈر ہے، تم تو ان کی چہیتی بہو ہو، وہ تو تمہیں کسی بھی صورت میں اس گھر سے نہیں نکالیں گی کیونکہ تم نے انہیں اکلوتا وارث جو دیا ہے۔ ڈرنا تو ہمیں چاہیے نا کہ جن کے پاس بیٹی ہے بیٹیوں والوں کو وہ قبول نہیں کرتی۔ شاید تمہیں معلوم نہیں کہ انہوں نے آج تک میری بیٹی کو ایک بار دیکھا بھی نہیں۔ ادھر ماہم کالج جاتی ہے تو نور جہاں بچے کو اٹھا کر اپنے پاس لے کر آتی ہے۔ جب ماہم کالج سے واپس آئے گی تو وہ اپنے بچے کو اٹھا کے لے کے جا رہی ہوتی ہے تو نور جہاں کہتی ہے کہ تم اسے کہاں لے کر جا رہی ہو، تم اسے میرے پاس ہی رہنے دو۔ جواب میں ماہم کہتی ہے کہ میں اس کی ماں ہوں، مجھ سے بہتر کوئی نہیں سنبھال سکتا، اور اب جو اس وقت آپ کر رہی ہیں نا، ماں سے زیادہ کوئی سنبھالنے کی کوشش کرے تو وہ بچے کا دشمن ہوتا ہے، اور آپ اس وقت وہی کام سر انجام دے رہی ہیں۔ نور جہاں کہتی ہے تم کیسی بے وقوفوں والی باتیں کر رہی ہو، میں اپنے اختیار شاہ کا بہت اچھے سے خیال رکھتی ہوں، میں اسے بہت محبت کرتی ہوں، اور شاید تم جانتی نہیں کہ میں نے تمہیں اس گھر میں صرف اور صرف اس بچے کی وجہ سے قبول کیا ہے، ورنہ میں تمہیں کبھی بھی اس گھر میں قبول نہ کرتی۔ اس پر ماہم کہتی ہے آپ کا شکریہ کہ آپ نے مجھے قبول کیا اس بچے کی وجہ سے، لیکن اب میں اس گھر میں نہیں رہنا چاہتی جہاں ہر بات پہ نوک چوک ہو۔ اور شاید آپ یہ بھی بھول رہی ہیں کہ میں بھی جب اس گھر میں آئی تھی تو میں نے کچھ شرطیں رکھی تھی کہ میرے بھی کچھ اصول ہیں اور میں بھی اپنے اصولوں کو بالکل نہیں توڑ سکتی۔ اگر آپ مجھے اس گھر میں قبول نہیں کر سکتی، نہیں برداشت کر سکتی تو کوئی مسئلہ نہیں، میں یہ گھر چھوڑ کے جا سکتی ہوں، میری ماں کا گھر ہے، میں کوئی سنبل تو نہیں کہ مجھے نوربانوں کے گھر رہنا پڑے گا، یا پھر مجھے ڈر ہوگا کہ میرے پاس رہنے کو کوئی جگہ نہیں، گھر نہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ میرے پاس جاب ہے اور میں اپنے بچے کو بخوبی پال سکتی ہوں۔